बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे शहर न्यूज़ के साथ जेहलम से मैं हूँ साइमा सहर। और आज हम जेहलम की तहसील पिंड दादन खान में मौजूद हैं। पिंड दादन खान की नहायत अहम सियासी और समाजी शख्सियत आबद जुताना साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एक नहायत अरसा दराज से हम देख सकते हैं कि उनकी जो सियासी और समाजी जो उनकी खिदमात हैं वो आवाम से किसी सूरत भी पोशीदा नहीं है। और यहाँ पे बहुत सारे जो पार्टीज़ हैं उनकी भी नज़र उन पे हमेशा होती है कि शायद किसी तरीके से उनके साथ उनका जो है मेल मिलाप हो जाए, या किसी तरीके से, जैसे कि नून लीग के हवाले से हम देख सकते हैं, अपोजिशन के हवाले से देख सकते हैं। और कल भी हमें राजा शहजाद का हमें एक मौक़िफ़ जैसा कि सामने आया कि उन्होंने PTI से लाताल्लुक़ी का इजहार किया। तो यहाँ पे इस वक्त जो है बहुत सारी पार्टियों के जोड़ तोड़ जो हैं वो सामने आ रहे हैं, और आने वाले दिनों में क्या होने वाला है ये एक सस्पेंस क्रिएट हो चुका है। आज आबद जुताना साहब से हम जानना चाहेंगे कि उनकी पार्टी के हवाले से उन्हें क्या नज़र आ रहा है, उनकी सियासी तैयारी कैसी है, और ये जो मौजूदा हालात हैं इस हवाले से वो क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आपने आज हमारी तहसील के लिए टाइम निकाला, क्योंकि हमारी सियासत जो है वो तहसील पिंड दादन खान और जेहलम के अवाम के लिए। तो हमें जब भी मौका मिलता है हम उनके मसाइल को उजागर करते हैं। मेरी पार्टी या जो भी सियासी हालात हैं हम उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने हमेशा अपनी आवाम को तरजीह दी है, और आने वाले वक्त में भी हम आवाम के साथ खड़े होंगे, आवाम के लिए खड़े होंगे। और हमारी कोशिश है हम सब लोग इकट्ठे होकर यहाँ पर जो भी इससे पहले जो इस तहसील के साथ जुल्म होता रहा, इस ज़िले के साथ जुल्म होता रहा, उसका अज़ाला कर सकें, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें उसमें कामयाबी देगा। अच्छा, ये भी बताइएगा सर देखने वालों को कि बहुत वक्त के बाद आप सियासत में एक्टिव हुए हैं, इसकी ख़ास वजह? नहीं, बहुत वक्त के साथ नहीं, सियासत तो क्योंकि एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, तो 2-3 साल में बीच में खामोश रहा। तो अल्लाह का शुक्र है वो यानी 2015 से लेके 2017 तक का पीरियड था। उसके बाद अब तक हम मुसलसल सियासत में, और अल्लाह ताला ने हमें कामयाबियां भी दी हैं, और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि मैं जिसके साथ भी खड़ा हुआ हूँ खुदा ने उसे फ़तह दी है, और ये मेरे अल्लाह ताला का करम है। इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में भी हम जो है वो हमारा जो मेन मिशन है इस दफ़ा तहसील पिंड दादन खान से MNA लाने का है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें उसमें कामयाबी देगी। अच्छा, आबद साहब ये भी बताइएगा कि पिछले दिनों देखा गया कि हल्का बंदियाँ हुई और फिर उनको ख़त्म कर दिया गया, अभी फिर से दोबारा प्लान किया जा रहा है। आपकी नज़र में इनका क्या इनके असरात होंगे आवाम पे? ये तो आपके जो मुंतखब नुमाइंदे होते हैं हल्का बनियाँ करवाना, और हल्का बनियाँ ख़ास करके बल्दियात का इलेक्शन जो होता है वो तो आपके मुंतखब नुमाइंदों की ज़िम्मेदारी होती है। आप हल्का बनियों को देख लें तो आपको हमारे इन नुमाइंदों की जो इस वक्त बरसरे इक़्तिदार बैठे हुए हैं उनकी अहलियत का अंदाज़ा हो जाएगा कि उनको पता ही नहीं कि किस तरह हल्का बनियाँ करनी है, और आज तक वो हल्का बनियों की वजह से लोग कितने परेशान हैं। और आने वाले वक्त में भी इन नुमाइंदों से हमें कोई उम्मीद नहीं। अच्छा, अभी जैसा कि हम देखते हैं कि महंगाई ने हर गरीब आदमी की कमर तोड़ रखी है, और अमीर है या गरीब है अपनी जगह सभी परेशान हैं। लेकिन यहाँ पे डंडोत सीमेंट फैक्ट्री जो है उसमें देखा गया कि बहुत सारे मज़दूरों को निकाल दिया गया, और उनके घर के चूल्हे जो हैं वो बुझा दिए गए। बहुत सारे लोगों ने एहतजाज भी किया, लेकिन आला हुकाम के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। इसकी क्या वजह है? उसकी वजह जो हमारा इस वक्त नुमाइंदा बैठा हुआ है उसकी अपनी ज़ाती मजबूरियां थीं, वरना डनोट सीमेंट चंद दिनों में दोबारा बहाल हो सकती थी, उसके वर्कर बहाल हो सकते थे। लेकिन उसका जो ज़ाती तल्लक है डनोट सीमेंट के मालकान के साथ, वो ज़ाती तल्लक आड़े आता रहा, और इन वर्करों के साथ बहुत ज़्यादती हुई। मैं ख़ुद उस एहतजाज में शरीक था। अगर कोई भी मुखलस नुमाइंदा बैठा होता हमारे हल्के में तो ये डनोट फैक्ट्री 15 दिन बाद दोबारा चल जाती। और इन वर्करों के साथ हमेशा हमने वर्करों की लड़ाई लड़ी है
اس سے پہلے گریوال سیمنٹ میں 2007 میں ایک دفعہ اسی طرح مالکان نے ورکر نکالے تھے. اس وقت میں تحصیل ناظم تھا اور ہم نے 15 دن میں وہ ورکر واپس بحال کرا دیے. اور کیونکہ ہم نے سٹینڈ لیا تھا, ہم یہاں کے نمائندے تھے, تو ہم نے ان کو بحال کرا لیا. آج جو نمائندے ہیں وہ اس قابل نہیں ہیں. وہ وزیر صاحب کو صرف اپنا ذاتی تعلق جو ان کا فروغ نسیم صاحب کے ساتھ ہے وہ تعلق پالتے آ رہے ہیں. اچھا عابد صاحب، ہماری عوام جانتی ہے، ہمارے ضلع کی سب عوام کو پتہ ہے کہ اس وقت جو پنڈ دادن خان کا جو ایک مقام ہے وہ سونے کا انڈا دینے والی مرغی کے برابر ہے، لیکن یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ سہولیات کا اتنا ہی فقدان ہے. اور یہاں پر جیسا کہ ابھی ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ پانی کا مسئلہ سال ہر سال سے حل نہیں ہو سکا. آئی سی آئی کا پلانٹ جہاں پہ ہے وہاں پہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ زمین دوز جو تالاب بنائے گئے وہاں پہ ان میں ایسڈ ہے اور وہ پانی زہریلا بھی ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. کیا آپ کچھ بتائیں گے کہ آج تک کوئی آواز کیوں نہیں اٹھی جبکہ عوام کا جو پانی ہے پینے کا وہ بھی زہریلا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک انڈسٹری کی بات ہے، انڈسٹری کی ہمیں مخالفت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ انڈسٹری جہاں یہ چیزیں دے رہی ہے وہاں ہمارے علاقے کو روزگار بھی دے رہی ہے، ہمارے لوگوں کو روزگار بھی دے رہی ہے. تو جہاں تک ان مسائل کا تعلق ہے، ان مسائل سے نپٹا جا سکتا ہے، لیکن کوئی بات کرنے والا ہو. جب ہمارا ٹینیور تھا اس میں آئی سی آئی کی آپ نے بات کی، تو آئی سی آئی سے کروڑوں روپے کے کام میں نے رفائی کام جو ہیں وہ لوگوں کے کروائے، لیکن اس دور میں تو 1 روپے کا بھی نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو منتخب نمائندے تھے ان میں لینے کی اہلیت ہی نہیں تھی اس انڈسٹری سے کام وہ لے سکتے. تو جہاں اس انڈسٹری کا ہماری تحصیل کو نقصان ہو رہا ہے وہاں پر ہمارے لوگوں کو روزگار بھی مل رہا ہے، اور ہم نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے. انڈسٹری سے ہم رفائی کام کروا سکتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنے ذاتی مفاد کو سامنے نہ رکھیں. ہم نے اپنے ٹینور میں کروایا، پنڈدان خان میں کروایا، آئی سی آئی سے کھوڑا میں کروایا، ایون اس وقت ہم نے گریوال سیمنٹ سے بھی کروایا. تو انڈسٹری کام کرنے کو تیار ہے. ان کی ہمیشہ ایک ہی رہی ہے کہ ہم جو کام کریں وہ کام لوگوں کو نظر بھی آنا چاہیے، وہ پراپر طریقے سے ہمیں وہاں پہ تنگ نہ کیا جائے، ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو انڈسٹری کام کرنے کو تیار ہے. جہاں تک آپ نے بات کی تو یہ جو نرومی ڈان کا منصوبہ تھا یہ 5 یونین کونسلوں کے لیے کافی تھا، لیکن یہ سیاست کی نظر ہوا اپنے من پسند لوگوں کو کنیکشن دینے کے لیے، کبھی پائپ لائن کو لیفٹ، کبھی رائٹ، کبھی سڑک سے اوپر، کبھی نیچے کر کے اس منصوبے کی افادیت ہی ختم کر دی. اور انشاءاللہ کبھی اللہ نے وقت دیا تو ہم اس منصوبے کی اصل شکل کو بحال کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ پانی کا مسئلہ ہماری یونین کونسلوں میں ختم ہو گیا. اچھا یہ بھی بتائیے گا دیکھنے والوں کو، اور جہلم کی عوام تو بہت ہی سسپیکٹڈ ہے کہ چودھری برادران کا جھکاؤ جو ہے وہ کس طرف ہے، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ انشاءاللہ آپ کو اگلے 2-3 دن میں پتہ چل جائے گا. جو اس ملک کی عوام چاہیں گے چودھری برادران وہ فیصلہ کریں گے. اچھا اس کے علاوہ یہ جو ابھی تحریک عدم اعتماد چل رہی ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تحریک عدم اعتماد، دیکھیں اگر کوئی اپنی اکثریت کھو دیتا ہے تو بہتر ہوتا ہے کہ اس کو عزت سے چلا جانا چاہیے. خان صاحب کو ان کے ایڈوائزروں نے مروایا، ٹھیک ہے نا، ان کے ساتھ جو ٹیم تھی اس ٹیم کی نااہلی نے خان صاحب کو مروایا. تو اب انشاءاللہ اگلے 4-5 دن میں ووٹنگ ہو جائے گی اور پتہ چل جائے گا خان صاحب کو کہ ان کے ساتھ کتنے لوگ کھڑے ہیں اور کتنے نہیں. جی بالکل ناظرین، یہاں پہ آج ہم نے پنڈ دادن خان کی جانی مانی سیاسی و سماجی شخصیت عابد جتانا صاحب سے آج گفتگو کی، اور بہت ساری اہم ٹاپکس پہ جو بات ہوئی، اور پنڈ دادن خان کی عوام کے لیے سہولیات مہیا کرنے کا جو ایک ذمہ ہے وہ عابد جتانا صاحب جو ہیں وہ اٹھا رہے ہیں. ہمارا ٹیم کے ہمراہ سائمہ سحر، ٹوڈے سحر نیوز.